इंडियन एयरलाइंस की परवाज़ 814 कंधार कैसे पहुंची और फिर क्या हुआ। ये कहानी उस इंडियन तैयारे की है जिसे उड़ान भरने के बाद हाईजैक किया गया और फिर उसे 3 एयरपोर्ट्स पर उतारने के बाद कंधार पहुंचाया गया। दुनिया की अवलीन हाईजैकिंग। कई पहलुओं से दिलचस्प होने के साथ साथ ये वाक़या इसलिए भी मशहूर है क्योंकि ये हवाई सफ़र की तारीख में तवील तरीन दौरानिए की हाईजैकिंग में से एक है जो 7 दिन तक जारी रही। इंडियन तैयारे को कब और कहां से हाईजैक किया गया, तमाम तफसीलात इस वीडियो में शामिल हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। मैं हूं रज़ा खान और आप देख रहे हैं हिस्ट्री टीवी 44। ये 24 दिसंबर 1999 की बात है जब इंडियन एयरलाइंस का तैयारा 814 नेपाल के दारुल हुकूमत काठमांडू से इंडिया के शहर लखनऊ के लिए उड़ा। इस एयर बस में 176 मुसाफिरों के अलावा पायलट समेत जहाज के अमले के 15 अफराद सवार थे। अपनी मंजिल की जानिब रवानगी पर मुसाफिर इंतहाई खुश थे, लेकिन उनकी ये खुशी ज़्यादा देर तक कायम नहीं रही क्योंकि जब यह तैयारा इंडियन फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हुआ तो एक नकाबपोश शख्स उठा और काकपट की जानिब बढ़ा। उस नकाबपोश ने तैयारे के पायलट को धमकी दी कि अगर उन्होंने तैयारे का रुख लखनऊ की बजाय मगरब में लाहौर की जानिब नहीं मोड़ा तो वो तैयारे को बम से उड़ा देंगे। उसके साथ ही उसके 4 दीगर नकाबपोश साथी भी खड़े हुए और जहाज के मुख्तलिफ हिस्सों में पोजीशन संभाल ली। कंधार एयरपोर्ट से पहले तैयारा कहाँ गया। अगरचे तैयारे के पायलट कैप्टन देवी शरण ने लखनऊ के बजाय तैयारे का रुख लाहौर की जानिब मोड़ा, लेकिन उस सफ़र के लिए उसके पास ईंधन न काफ़ी था। ये वजह थी कि हाईजैकरों के इत्तेफाक से तैयारे को इंडियन पंजाब के शहर अमृतसर में उतारा गया। तैयारे की लैंडिंग पर इंडियन पुलिस ने हाईजैकरों के खिलाफ कार्रवाई की तैयारी की थी और शायद हाईजैकर्स ने यही खतरा महसूस करते हुए तैयारे के पायलट को ईंधन लिए बगैर ही लाहौर के लिए उड़ान भरने पर मजबूर किया। इब्तदाई तौर पर पाकिस्तानी हुकाम ने तैयारे को लाहौर में उतरने की इजाज़त नहीं दी और इस मकसद के लिए एयरपोर्ट की लाइट्स को बंद कर दिया गया, लेकिन हाईजैकरों के दबाव के बायस पायलट के पास ईंधन भरने के लिए लाहौर एयरपोर्ट के सिवा कोई चारा नहीं था और बिलाखिर तैयारे को लाहौर एयरपोर्ट पर उतारने की इजाज़त दी गई। ताहम ईंधन भरने के बाद पाकिस्तानी हुकाम ने तैयारे के पायलट को फौरी तौर पर लाहौर एयरपोर्ट छोड़ने का कहा। लाहौर के बाद ये तैयारा दुबई एयरपोर्ट पहुंच गया। वहां हाईजैकरों ने 27 मुसाफिरों को तैयारे से उतरने की इजाज़त दे दी। इंडियन हुकाम ने दुबई एयरपोर्ट पर तैयारे को हाईजैकरों से छुड़ाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात के हुकाम से कार्रवाई की इजाज़त की दरख्वास्त की थी, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। उसके बाद ये तैयारा अफगानिस्तान के दूसरे बड़े शहर कंधार के एयरपोर्ट पहुंचा और हाईजैकिंग के इख्तिताम तक वहीं खड़ा रहा। तैयारे के चक्कर काटता साइकिल सवार पुलिस एहलकार। सहाफ़ियों ने बताया है कि उन्होंने कंधार एयरपोर्ट पर जो सबसे अजीब व गरीब चीज़ देखी वो एक शख्स का साइकिल पर एयरपोर्ट आना और उसी साइकिल पर तैयारे के इर्द गिर्द चक्कर लगाना थी। वहाँ सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देने वाले साइकिल या मोटरसाइकिल पर ही गश्त करते थे। उनका कहना था कि हम इस बात पर हैरान थे कि ऐसे मौक़ों पर तो बख्तरबंद गाड़ियाँ और सिक्योरिटी के जदीद आले होने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। सहाफ़ियों के मुताबिक उनके इस्तफसार पर बताया गया कि जो शख्स ज़्यादातर साइकिल पर चक्कर लगाता था वो एयरपोर्ट के इलाके की पुलिस में SHO के रुतबे पर फायज था। शदीद सर्दी और सहूलत का फुकदान। सहाफ़ी चूँकि एक आम वाक़े की कवरेज के लिए गए थे, इसलिए वो रात को एयरपोर्ट नहीं छोड़ना चाहते थे क्योंकि रात को कोई भी बड़ा वाक़या हो सकता था। उनका कहना था कि इन दिनों गज़ब की सर्दी थी और रिहाइश का मुनासिब इंतज़ाम नहीं था। उन्होंने बताया कि शदीद सर्दी से बचाव के लिए उनके पास सिर्फ गाड़ियाँ थीं। जितने दिन सहाफ़ी वहाँ रहे उनके पास जो गाड़ियाँ थीं उन्होंने सर्दी से बचने के लिए उनको मुस्तकिल स्टार्ट रखा और वह गाड़ियों के अंदर बैठकर सर्दी से बचने की कोशिश करते रहे। पाकिस्तानी सहाफ़ी जो कोयटे से जूते पहन कर गए थे, शदीद सर्दी और वहाँ सोने का मुनासिब इंतज़ाम न होने की वजह से 2-3 रोज़ तक जूतों के तस्मे तक नहीं खोल सके। उन्होंने बताया कि जहां सर्दी में मुनासिब इंतज़ाम ना होने की वजह से वो नहीं सो सकते थे, वहां इस आम वाक़े की अहमियत के पेश नज़र किसी के लिए नींद पूरी करना मुमकिन भी नहीं था। इसलिए वहां मौजूद सहाफ़ियों ने बारी बारी 4-4 घंटे सोने का फ़ैसला किया था। चूँकि एयरपोर्ट पर बिलखसूस तैयारे के करीब सर्दी से बचने का कोई खातिर खा इंतज़ाम नहीं था, जिसके बाद सिक्योरिटी पर मामूर तालिबान एहलकारों ने उसका हाल मैदान में लकड़ियाँ जला कर निकाला। तैयारे में मौजूद मुसाफिरों और दीगर अफराद को तालिबान की जानिब से खाने पीने की अशिया
فراہم کی جاتی رہی۔ طالبان کا فوڈ پیکج ایک پلاسٹک کی تھیلی میں ایک روٹی، ایک لیگ پیس اور ایک مالٹے پر مشتمل ہوتا تھا۔ طیارے کے مسافروں نے اس کھانے پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ وہ ہر وقت یہ کھانا نہیں کھا سکتے۔ اس کے بعد کھانے کا مسئلہ حل ہوا کیونکہ اسلام آباد سے اقوام متحدہ کے ایک طیارے میں 5 اسٹار ہوٹلوں سے کھانا آنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ کمانڈو ایکشن کی تیاری۔ جب شروع کے پہلے 1-2 روز میں مسئلہ حل نہیں ہوا تو طالبان کی جانب سے کسی کارروائی کے آثار نظر آئے۔ اس کے لیے کوئی خاص فورس نہیں تھی، بلکہ وہی طالبان جو ایئرپورٹ پر ہوتے تھے انہوں نے اپنے کپڑوں کے اوپر وہ والی وردی پہنی جو کہ عام طور پر ایئر فورس کے اہلکار پہنتے ہیں۔ تاہم عملی طور پر طالبان کی جانب سے شاید کسی نقصان سے بچنے کے لیے کوئی کارروائی نہیں کی گئی تھی۔ طالبان کی جانب سے جو لوگ ایئرپورٹ پر تھے یا جو وہاں آتے جاتے تھے ان کو ایسی کسی صورتحال سے نمٹنے کا کوئی تجربہ نہیں تھا۔ اسی دوران وہاں طالبان کی جانب سے بتایا گیا کہ انڈین حکومت کی جانب سے کمانڈو ایکشن کا بھی کہا گیا ہے، لیکن انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی تھی۔ طالبان نے یہ بتایا تھا کہ وہ کسی بھی غیر ملکی فورس کو اپنی سرزمین پر کارروائی کی اجازت نہیں دے سکتے۔ تکنیکی خرابی کی وجہ سے طیارے کے ایئر کنڈیشننگ سسٹم کی بندش۔ ہائی جیکنگ کے تیسرے روز طیارے کا ایئر کنڈیشننگ سسٹم بند ہو گیا۔ یرغمالی مسافروں کو ایک بہتر ماحول کی فراہمی کے لیے ایئر کنڈیشننگ سسٹم کا چلنا ناگزیر تھا۔ تاہم جب ایئر کنڈیشننگ سسٹم بند ہوا تو پریشانی بڑھ گئی، چونکہ انڈین حکام تسلسل کے ساتھ قندھار ایئرپورٹ آ رہے تھے۔ ان کے ساتھ انڈین انجینئرز بھی آئے۔ ان انڈین انجینئرز میں سے ایک کو اندر لے جایا گیا اور وہ خرابی کو دور کر کے نکل گیا۔ خرابی دور کرنے کے بعد جب انڈین انجینئرز کو صحافیوں نے کچھ کہنے کے لیے مجبور کیا تو انہوں نے بتایا کہ ہائی جیکروں نے ان کو جہاز کے کسی اور حصے میں جانے نہیں دیا ہے، بلکہ اس کو اس جگہ لے گئے جہاں فالٹ تھا۔ انہوں نے بتایا کہ صحافیوں کی بہت زیادہ کوشش کے باوجود انڈین انجینئرز نے بہت زیادہ باتیں نہیں کی۔ تاہم یہ بتایا تھا کہ جو ہائی جیکرز ہیں وہ عام ہائی جیکرز نہیں، بلکہ ان کو جہاز کے بارے میں بھی بہت ساری معلومات ہیں۔ طیارے میں صفائی کے لیے آنے والا شخص مسافروں کی حالت زار بتانے والوں کا واحد ذریعہ تھا۔ ہائی جیکر ایک شخص کو طیارے کے اندر صفائی کرنے کے لیے چھوڑتے تھے، وہیں ایک شخص جہاز کے مسافروں کا حال جاننے کا ذریعہ تھا۔ جب بھی وہ شخص باہر آتا تھا تو وہ بتاتا تھا کہ جہاز کے مسافر انتہائی پریشانی کے عالم میں ہیں۔ صفائی والا شخص بتاتا تھا کہ ہائی جیکر ان کو کسی بھی مسافر سے بات نہیں کرنے دیتے، بلکہ جلدی سے کام ختم کر کے نکلنے کا کہتے تھے۔ انڈین سمجھ گئے تھے کہ وہ پھنس گئے ہیں۔ انڈین حکام مذاکرات کے لیے متعدد بار آئے اور طالبان حکام سے بات چیت کرتے رہے۔ انڈین حکام کی بہت کوشش تھی کہ وہ اغوا کاروں کی بات کو نہ مانیں، لیکن وہاں انہوں نے جو آثار دیکھے تو انہیں سمجھ آ گیا کہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ وہ پھنس گئے ہیں اور اس سے نکلنا ممکن نہیں، جس کے باعث انہیں اغوا کاروں کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے اور ان مجاہدین کو رہا کرنا پڑا جن کی رہائی کے لیے جہاز کو ہائی جیک کیا گیا تھا۔ سابق وزیر خارجہ جسونت سنگھ اور دیگر حکام کی قندھار ایئرپورٹ آمد۔ ہائی جیکنگ کے ڈراپ سین تک قندھار ایئرپورٹ طالبان کے اعلیٰ عہدیداروں اور انڈین حکام کی آمد و رفت کا مرکز رہا۔ طالبان حکومت کی جو نمایاں عہدیدار وہاں آتے رہے ان میں سابق وزیر خارجہ عبدالوکیل متوکل اور سابق وزیر ہوا بازی و گورنر قندھار ملا اختر عثمانی کے علاوہ انڈیا کے سابق وزیر خارجہ جسونت سنگھ نمایاں تھے۔ جسونت سنگھ کو 2 مرتبہ قندھار ایئرپورٹ آنا پڑا تھا۔ ایک مرتبہ وہ مذاکرات کے سلسلے میں آئے تھے، جبکہ دوسری مرتبہ وہ اس روز آئے تھے جب ہائی جیکروں کے مطالبے پر انڈین جیل میں قید مولانا مسعود اظہر، مشتاق زرگر اور احمد عمر شہید شیخ کو رہا کر کے قندھار ایئرپورٹ لایا گیا تھا۔ جس روز طیارے کا ڈراپ سین ہو گیا تو اس روز انڈیا سے 2 طیارے آئے تھے، ان میں سے ایک میں جسونت سنگھ تھے، دوسرے طیارے میں مولانا مسعود اظہر سمیت 3 مجاہدین کو لایا گیا تھا۔ ڈراپ سین سے پہلے ایمبولینس کی آمد اور ہائی جیکروں کی طیارے سے برآمدگی۔ ہائی جیکنگ کے ڈراپ سین سے پہلے اس طیارے کے قریب ایک ایمبولینس آ کر کھڑی ہوئی۔ طیارے کی اگلی سائیڈ کی طرف سے 5 نقاب پوش ہائی جیکرز رسی سے لٹک کر نیچے اترے۔ کمانڈوز کی طرح برق رفتاری سے وہ اترے اور ایمبولینس میں بیٹھ گئے۔ مولانا مسعود اظہر سمیت رہائی پانے والے 3 مجاہدین کو انہوں نے دیکھا، غالباً وہ بھی اسی ایمبولینس میں بیٹھ کر چلے گئے جن میں ہائی جیکرز تھے۔ تاہم یہ معلوم نہیں کہ یہ افراد ایئرپورٹ سے نکل کر کس جانب چلے گئے تھے۔ تاہم ہائی جیکروں اور رہائی پانے والے مجاہدین کو طالبان حکام کی جانب سے یہ حکم تھا کہ وہ 2 گھنٹے میں افغانستان چھوڑ دیں۔ مسافروں کی خوشی۔ جہاں صحافی کھڑے تھے، ہائی جیک ہونے والا طیارہ اس کے بالکل قریب تھا۔ اگرچہ مسافروں کو صحافیوں کے قریب جانے نہیں دیا گیا، لیکن صحافی ان کے چہرے بخوبی دیکھ سکتے تھے۔
हाई जैक होने वाले त्यारे से उतरते और दूसरे त्यारे में दाखिल होने के लिए सीढ़ियों पर चढ़ते हुए वो इतने खुश थे कि जैसे उनको नई ज़िंदगी मिली हो। ये थी फ्रेंड्स आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो। पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।